हसन चौहान साहब, आपने सुना वजीर आजम पाकिस्तान ने जब अपॉइंट किया बड़े कॉन्फिडेंट थे कि कोई करप्शन नहीं करेगा, और आज नैब ने करप्शन के इल्जामात में बुला लिया। क्या ये आप समझते हैं इल्जामात दुरुस्त हैं या इसके पीछे कोई और कहानी है? जो एक सिलसिला था उस्मान बुज़दार साहब को हटाने का, चंद लोगों की ख्वाहिशात हैं वजीर आला बनने की, कहीं वो तो कारफरमा नहीं है इस पर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अरशद साहब, बात यह है कि अगर नैब की सिर्फ एक दफा बुलाने से पहली दफा कोई ये साबित हो जाता है कि फलां शख्स जो है वो करप्ट है, तो फिर मेरा ख्याल है कि इस अपोजिशन को, जो गैर मुतहिदा अपोजिशन है ना, और ये जो आल पाकिस्तान लूटमार एसोसिएशन है, इन सारों पे तो फिर पक्की मोहर लगी ना। इनकी तो JITs भी बन गई, JITs के डिसीजंस भी आ गए, JITs की सबमिशंस भी आ गई। फिर तो इन सबको जनाब पक्का मुजरिम करार दे के इनको जनाब नाला लई में या बहिरा अरब में फेंक देना चाहिए। नहीं सर, इस तरह नहीं है। ये तो अभी पहली उनको पेशी का अभी 1 घंटे पहले को समन भी वसूल नहीं हुआ था। हमें टीवी चैनल के जरिए से पता चला कि उनको बुलाया गया है। लेकिन अगर बुलाया भी गया है तो मैं आपको एक चीज क्लियर कर दूं कि शराब का परमिट जो पाकिस्तान के अंदर कुछ स्पेसिफिक बेसिस पे और स्पेसिफिक होटल्स को जो दिया जाता है, उसका पंजाब के अंदर DG एक्साइज अथॉरिटी है। हत्ता कि सेक्रेटरी एक्साइज भी जो है उसकी अथॉरिटी नहीं है। कुजा ये कि CM साहब जनाब उस अथॉरिटी को जरा यूटिलाइज करें या एक्सरसाइज करें। तो मैं ये समझता हूं कि अभी पहली पेशी पे सपोज अगर बुलाया भी है तो बुज़दार साहब इंशाल्लाह पूरी डिग्निटी के साथ और ग्रेसफुली जाएंगे। किसी नवाज शरीफ साहब की तरह जनाब मुझे क्यों निकाला, और जनाब किसी शाहिद खान अब्बासी साहब की तरह कि मुझे बुलाया है तो रियासत खतरे में है, किसी जनाब एहसन इकबाल साहब की तरह कि मुझे बुला रहे हैं तो जनाब जमहूरियत खतरे में है, या किसी नून लीग पीपल्स पार्टी के लीडरों की तरह नैब के बुलाने पे जनाब पूरी रियासत को और पाकिस्तान को खतरे में डाल देने का ऐलान कम अज कम इस तरह नहीं करेंगे। पूरी ग्रेसफुली के साथ जनाब ग्रेसफुल वे में जनाब उसको कन्फ्रंट करेंगे और जाके बताएंगे रियलिटी क्या है, हकीकत क्या है। और उसके अलावा इसमें और कोई चीज नहीं है। एक चीज मैं दोबारा आपको रेप्लिकेट कर दूं, बता दूं, DG एक्साइज के अलावा किसी के पास अथॉरिटी नहीं है, ना CM के पास है, ना सेक्रेटरी के पास है, ना चीफ सेक्रेटरी के पास है कि वो किसी होटल को जो लीगल वे में शराब का लाइसेंस देना है वो दे सके। राइट। अच्छा मिनिस्टर साहब, इस हवाले से जो इनिशियल चार्जशीट नैब के पास मौजूद है उसमें यही बताया गया, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि एक्साइज डिपार्टमेंट है, उनके पास ऑथराइजेशन है, लेकिन जो यहाँ पे केस बनाया जा रहा है वो ये है कि 2009 की पॉलिसी की वायलेशन हो रही थी, और अगर वायलेशन के हवाले से इस लाइसेंस देना था तो वो उस हवाले से चीफ मिनिस्टर और उनका ऑफिस उसके पास इख्तियार है, और उस ऑफिस के इख्तियार को नाजायज तरीके से 2009 की पॉलिसी को वायलेट करते हुए इस होटल को ये शराब का ठेका दिया गया। और इसी इनका जो मुकदमा बन रहा है, जो इल्जामात हैं उसमें मुबैना तौर पे जो नैब के दस्तावेजात में लिखा हुआ है कि 5 करोड़ रुपए रिश्वत भी ली गई। देखिए, मैं आपको एक चीज बताऊं, अभी तो ये सारी चीजें जो है ना कबल अज वक्त हैं। अभी नैब ने अगर बुलाया है 12 अगस्त को, जाएंगे, वहां पे जो कोई ऑफिशियली उनके सामने कोई सवालनामा रखा जाएगा तो उसका वो जवाब जो है वो प्रॉपर तरीके से CM साहब देंगे, और उसके बाद ही सारी चीजें और सारी पिक्चर क्लियर होगी कि क्या जनाब इल्जाम है और क्या जनाब नैब की तरफ से जनाब रिक्वायरमेंट है। अभी तक की पोजीशन मैंने आपको बता दी है कि CM की अथॉरिटी नहीं है, CM ऑफिस का जो ना प्रोगेटिव नहीं है कि इस तरह की, हाँ कोई फाइल अगर आएगी भी तो एक प्रोसेस के तहत आएगी। उस प्रोसेस में मैंने आपको बता दिया कि DG एक्साइज फाइनल अथॉरिटी DG एक्साइज है। तो अभी तक की तो यही हमारे पास फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं। लेकिन एक मैं आपको कम से कम श्योरिटी दूंगा, वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान साहब का सिपाही होने की हैसियत से और सरदार उस्मान बुज़दार साहब का तर्जमान होने की हैसियत से हम कम से कम ये नहीं कहेंगे कि बुज़दार साहब को बुला लिया है तो जनाब हुण मुल्क के अंदर 18वीं तरमीम खतरे पै गई है, तो हुण मुल्क का जनाब पार्लिमानी सिस्टम जनाब सत्यानाश होने लगा है, और जनाब हमारे मुतल्लिक सवालों जवाब होने लगे हैं, तो जनाब मुल्क का जनाब पूरे का पूरा पार्लिमानी निज़ाम जनाब धड़न तख्ता हो जाएगा। ये शोर, ये वावेला, ये कम से कम हमारी तरफ से नहीं होगा। राइट। मिनिस्टर साहब, हाँ। बिल्कुल मिनिस्टर साहब, इस हवाले से जो नैब की चार्जशीट है जिस हवाले से बुलाया जा रहा है, उसी दस्तावेजात में लिखा हुआ है कि मुबैना तौर पे 5 करोड़ रिश्वत लेने का भी इल्जाम है। एक सिटिंग वजीर आला के ऊपर इस तरह का इल्जाम इंक्वायरी रिपोर्ट में आना, जिसके लिए तफ्तीश के लिए बुलाया जा रहा हो, और खास तौर पे जिसके बारे में वजीर आजम खुद कहें कि वो तो करप्शन कर ही नहीं सकता, उन्हें पूरा एतमाद है। सियासी तौर पर आप समझते हैं कोई मैसेज दिया जा रहा है प्राइम मिनिस्टर को उन हल्कों की तरफ से जो चाह रहे थे कि उस्मान बुज़दार साहब तब्दील हो जाए? नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। मैं आपके सामने एक चीज रख दूं, आप माशाल्लाह बड़े विजिलेंट, बड़े इन्वेस्टिगेटिव जनाब जर्नलिस्ट हैं। आप जानते हैं कि इसी
نیب کے اندر بہت سے ایسے کیسز آئے ہیں جو خود نیب نے جناب اس کو 1 سال 2 سال 3 سال 6 مہینے چلا کے خود ہی جناب اس کو کلوز کر دیا کہ نہیں جناب چیزیں جناب پروف نہیں ہوئی، چیزیں جناب اس کو ریکٹیفائی نہیں ہوئی، تو جناب ہم کیس ختم، ایسا ہوا ہے۔ تو جناب یہ چیز بھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایگزیکٹلی اسی طرح اللہ پاک کے کرم سے آپ دیکھیں گے کہ چیزیں ساری کلیئر ہو جائیں گی کہ کوئی ایسی 5 کروڑ کی رشوت یا کوئی ایسی چیز نہیں ہے۔ باقی ایک دفعہ پھر میں یہ بات دہرا دوں کہ اگر پہلی دفعہ ہی اگر نیب کسی کو صرف یہ بلاتی ہے کہ جناب بتائیں کہ اس قسم کی شنید ہے یا اس قسم کا الزام ہے، تو آیا آپ ہمارے ساتھ آ کے بیٹھے اور جواب دیں۔ اس کی بنیاد پر اگر کوئی کہے کہ ہاں جی بندہ کرپٹ ثابت ہو گیا ہے، نہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ بالکل وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب بھی اپنے موقف پہ 100% سچے اور ٹھیک ہیں بزدار صاحب کے حوالے سے، اور نیب بھی اپنا کام ٹھیک کر رہی ہے۔ رائٹ، منسٹر صاحب کوئی مووز تو نہیں چل رہی ہیں، اور آپ کو پتہ ہے سیاست میں بہت سارے ممکنات ہوتے ہیں کہ اس سے وزارت اعلیٰ تو خطرے میں نہیں آ جائے گی چیف منسٹر عثمان بزدار صاحب کی؟ قائد حزب اختلاف دو جو ہے نا اس وقت جو باپ بیٹا پرائیویٹ لمیٹڈ ہے، شہباز شریف صاحب اور حمزہ شہباز صاحب، ان کی جے آئی ٹیز، ان کے معاملات سارے 100% جو ہے نا جے آئی ٹیز میں پروف ہوئے، ان کے گواہ موجود ہیں جو اپنے منہ سے اقرار کر چکے ہیں کہ کہاں کہاں پہ فرنٹ مین کے طور پہ منظور پاپڑ والا اور کیا مسرور احمد اور نثار گل اور فلاں وہ اپنے عہدے پہ قائم ہیں۔ تو آپ بتائیں ایک دفعہ بلانے پہ چلو سپوز 2 مہینے 4 مہینے 6 مہینے اس کی انویسٹیگیشن ہو بھی گئی، تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ڈیزیگنیشن جو ہے وہ خطرے میں ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ اچھا، جو اسپیکر پنجاب اسمبلی ہیں اور ان کے صاحبزادے، ان کے کیسز بھی نیب نے کھول دیے، اور اس حوالے سے آج بلکہ ایک اور لیٹر ہمارے سامنے آیا ہے ڈائریکٹر جنرل گلیاڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی مونس الہی صاحب کے، وہاں پہ جو پراپرٹیز ہیں پرویز الہی صاحب، وہ تحقیقات بھی کافی تیزی سے شروع ہیں۔ تو اسپیکرشپ کو تو کوئی خطرہ نہیں ہوگا، آپ کے اتحاد کو تو کوئی خطرہ نہیں ہوگا انکوائری سے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ نیب ایک آزاد ادارہ ہے، ہم پہلے دن سے یہ بات کہہ رہے ہیں اور وہ بات ثابت ہو رہی ہے، اور میرا ایک بڑا مشہور ڈائلاگ ہے جو 2 سال سے میں کہتا ہوں کہ احتساب کا کدو کٹے گا تو سب میں بٹے گا۔ تو جناب یہ احتساب کے حوالے سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہر کسی کو نیب ایڈریس کر رہی ہے، چاہے اتحادی ہیں، چاہے پی ٹی آئی کے ٹریجری بینچز سے ہیں، چاہے مخالفین ہیں، چاہے اپوزیشن ہے۔ اب بزدار صاحب کو بلا لیا ہے یا مونس الہی صاحب کو بلا لیا یا جہانگیر ترین صاحب کے حوالے سے اس شوگر جناب اسکینڈل کے پوائنٹ آف ویو سے اگر کل انویسٹیگیشن شروع ہوتی ہے تو یہ تو وہ بالکل آزادانہ حیثیت میں کام کر رہا ہے۔ اور یہی وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کا اور پی ٹی آئی کا ویژن تھا کہ وہ نیب کے جو آل شریف اور آل زرداری کی گھر کی باندھی اور لونڈی بن کے پچھلے 10 سال کا ٹینیور تھا وہ بنی ہوئی تھی، اور 150 میگا اسکینڈل 10 سال جو ہے نا انہوں نے اپنے پروں کے نیچے لے کے بیٹھے تھے، اور حتیٰ کہ سپریم کورٹ کی ججز کے سامنے جناب چودھری قمرالزمان نے کہہ دیا کہ میں جناب حدیبیہ پیپر مل کے جناب اپیل دائر نہیں کروں گا، اور بڑا سینہ تان کے آل شریف کی نوکری کرتے ہوئے۔ تو ہم نے اسی نیب کو ایکٹیو کیا۔ کس طرح ایکٹیو کیا کہ ان کے معاملات میں انٹروین نہیں کرتے، ان کو فل سپیس دی ہوئی ہے، ان کے ساتھ فل کوآپریشن ہے، چاہے وہ ہماری پارٹی کے کسی وزیر مشیر یا عہدیدار کے خلاف کارروائی کریں یا کسی اپوزیشن کے۔ تو مونس الہی صاحب کے حوالے سے بھی اگر ہو رہی ہے تو اسی پالیسی کے تحت ہے، اس میں کوئی پرسنلی پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کی یا کوئی دائیں بائیں سے کوئی گرج یا وہ ایسی چیز نہیں ہے۔ اگر وہ بے گناہ ہوں گے تو وہ بالکل باعزت طور پہ باہر ہوں گے۔ جو ریفرنس ہے آپ نے ذکر کیا حمزہ شہباز اور شہباز شریف صاحب کا، فرد جرم بھی ان کے اوپر عائد ہوگی ہے۔ اگلے چند دنوں میں آپ ایک سیاسی کارکن اور بطور انفارمیشن منسٹر پنجاب دیکھ رہے ہیں کہ کچھ گرفتاریاں بھی ہو سکتی ہیں، اہم گرفتاریاں؟ ارشد صاحب آپ میرے سے زیادہ باخبر آدمی ہیں، باخبر صحافی ہیں۔ ایک بات تو طے شدہ ہے کہ آل شریف اور آل زرداری ان کا کوئی مستقبل نہیں ہے پاکستان کی پالیٹکس میں۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا مستقبل ہو سکتا ہے، لیکن آل شریف اور آل زرداری کا کوئی مستقبل نہیں ہے۔ میں نے آج بھی کم از کم 2-3 شوز کے اندر یہ بات کہی کہ حمزہ شہباز صاحب اور شہباز شریف صاحب کا مستقبل ادھر تک ہی تھا، یہ جو اس دفعہ یہ قائد حزب اختلاف دونوں باپ بیٹا بن گئے، اس سے آگے کیوں؟ ان کی کرپشن اور ان کی بدیانتی اتنی انے واہ ہے کہ ایک کیس نہیں، 2 نہیں، 10 نہیں، 20 نہیں، نیب تھک گئی ہے جانا کیس کی انویسٹیگیشن کرتے کرتے، لیکن ان کے کیسز ختم نہیں ہوتی، کیونکہ کرپشن انہوں نے بے مثال کی ہے۔ حلوائی کی دکان پہ نانا جی کی فاتحہ والا انہوں نے ماحول رکھا ہے جناب پچھلے 40 سال، اور خصوصاً جو 10 سال انہوں نے لگائے ہیں جس مساق جمہوریت، کہ جس کو آپ مساق جمہوریت کہتے ہیں، میں اس کو کہتا ہوں رادا آؤ مل کے کھائیں آدھا آدھا والا سسٹم۔ تو اس میں نہیں سمجھتا کہ ان دونوں باپ بیٹا کا کوئی مستقبل ہے، کوئی مستقبل نہیں ہے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ انفارمیشن منسٹر پنجاب فیصل چوہان صاحب، بہت شکریہ پروگرام میں شرکت کرنے کا۔